नमस्कार बन्धुगण म निरञ्जन आउन क्वेस्ट को स्वागत गरु आज बार जुलै मलालाला युसुफ जन्मदिन को सारा विश्व विश्वले मलाला दिवस भाव पा मलाला युसुफ जै आज दिन उनी सय सतानब्बे से पाकिस्तान गरिकिस्ता नारी शिक्षा प्रसारप्रै कार्यरत एवं विश्व र सर्वकनिष्ठ नोबेल पुरस्कार विजेता भावे परिचित आज अनुचिन्ता गोटे शिशु गोटे शिक्षक गोटे बही गोटे कलम विश्वर स्थित बदल पारती उला यूसुफ झाई उक्ति आज श्लोक होदवत्व च नुपत्व च नैवतुल्यम कदाचन स्वदेशे पूज्यते राजा विद्वान सर्वत्र पूज्यते आसत यार भावार्थ जाना जड़े विद्वान तंकर विद्याको जगत र हित साधनप्रै विनि सम्मानित हुँदै एउटै राजा तर सुशासन पनि सम्मान पाथाँदै तथापि जन विद्वान सहित जे राजार केव तुलना गरिेरा गोट राज्य र निर्माण गरिपार ए समृद्धि बिकशा सहायक हुँदै जोतिपेज राज्यले हिँड सम्मानितु मुनि ऋषि वैज्ञानिक डाक्तर आदि विद्वान व्यक्तिगण निजर विद्याको समग्र जगतर हित हितसाधन उत्सर्ग गरिवल निज देशले नुहेँ सर्वत्र सम्मान हुँदै पूजा पाथाँदै चाणक्य भे विद्वान गुरु भूमिका ग्रहण ग्रहणक पुरु ए चन्द्रगुप्त भन्दा निर्माण गरिपारु राजा कन् के गुरुङ निर्माण गरिप निज देश ভলমন্দ মন্দ এবং সুশ্বাসন সুদৃঢ় করিবা পাই সে জনে গুরু বা বিদ্বান ব্যক্তি সাহায্য বা পরামর্শ লোডি থাকে তেমন এ যুক্তিযুক্ত এবং যথার্থ যে রাজা নিজ দেশে পূজা পাই এবং জনে বিদ্বান ব্যক্তি সর্বত্র পূজা পাই এই শ্লোকটি আমি কাব্যিক ভাষায় এই ভাবে ব্যক্ত করে প પાઈ રાજા કેવળ સ્વદેશે હોઈ પૂજિત પ્રજા રહીલે હરસે મદ્વાન જે સાધે જગત રહીત તેણુ હોઈ સારા જગતે પૂજિત ભીડીઓટી ધન્યવાદ આપણ भिडटी भल लगे ला तेज लाइक कमेंट सब्सक्राइब एंड शेयर करने को भूलु ना